बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ। इकबाल ने कहा था वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में, मुसलमान होकर तुम रुसवा हुए ज़माने में तारिक कुरान होकर। आज शायद यही वजह है कि आज पूरी दुनिया में उम्मत मुस्लिमा रुसवा हो रही है। हमारे यहाँ दो बच्चे हैं जिनको डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है। एक है गिलगित बल्तिस्तान का शराज और दूसरा है इस्लामाबाद का हाफ़िज़ अबू बकर। इन दोनों में कंपैरिज़न तो कोई नहीं बनता, लेकिन दोनों बच्चे हैं। एक बच्चा जो पहाड़ी इलाकों में, बर्फ़ानी इलाकों में, बर्फ़ीले इलाकों में बैठकर अपना यूट्यूब चैनल चलाता है, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बनता है और उसकी यही बात मशहूर हो जाती है कि मेरा सिस्टम जो है वो नेट जो है वो शू शू करता है। तो उस पर उसके पास पाकिस्तान आर्मी के जवान, एक कर्नल साहब उसके पास वो सिस्टम देकर आते हैं, उसको मोबाइल देकर आते हैं और उनकी बाकायदा तशहीर की जाती है। फिर उसके बाद उस बच्चे को पाकिस्तान के तमाम व्लॉगर बुलाते हैं और उसके साथ तस्वीरें बनाते हैं। देखते ही देखते शराज और उसकी बहन इतने मशहूर होते हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर हाउस में चला जाता है और उसकी तरक्की ये होती है कि वो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पर बैठ के कहता है कि मैं आज वज़ीर आज़म बन गया हूँ। उसका मुल्क का वज़ीर आज़म इस्तकबाल करता है। लेकिन बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि एक बच्चा जिसका नाम हाफ़िज़ अबू बकर है, वो दुनिया भर में जो सबसे बड़ा मुकाबला होता है ईरान में कुरान करीम की तिलावत का, वो उसमें हिस्सा लेता है। उसकी क्या जादुई आवाज़ है, उसकी आवाज़ में क्या सहर है। उसने कुरान की जिहतें बदल दी, उसने कुरान के लहजे को बदल दिया। उसने जो उसके जो फोनेटिक हैं, उसने जिस सिस्टम से, जिस रिदम से, जो तजवीद का लिहाज उसने किया है, उसकी आवाज़ की जो गूंज है, उसका जो ग्राम है, वो इतनी उसके अंदर गनगनाहट है कि उसका कुरान सुनते ही सहर तारी हो जाता है। कुरान ने कहा ला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, क्या हमारे ज़िक्र से तुम्हारे दिलों को इत्मीनान नहीं आता। वो ऐसी कुरान की तिलावत कर रहा है कि एक और कुरान की आयत मेरे जहन में आ गई कि कुरान ने कहा वैज़ा कुरियल कुरान फस्तमिऊ लहू वंसितू, जब कुरान पढ़ा जाए तो तुम उसको गौर से सुनो और चुप हो जाओ, लअल्लकुम तुरहमून, हो सकता है तुम पर अल्लाह रहम करे। और यकीनन अल्लाह रहम करता है जो लोग कुरान की महफ़िलें करते हैं। आज रमज़ान का आज आखिरी जुमा है और बड़े अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि एक तरफ शराज है और आप उसका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के अंदर उसकी रेटिंग देखें, उसकी लाइकिंग देखें, उसके फॉलोअर्स देखें। एक बच्चा जो इतने बड़े कंपटीशन में हिस्सा लेके जीत के पहला प्राइज़ लेके आता है, उसको मजहबी उमूर का वज़ीर तक रिसीव नहीं करता। वो गया तो अपनी मदद आपके तहत था, लेकिन हमें क्यों भूल गया कि उसने पूरी दुनिया के अंदर अपना नाम रोशन किया। आज मेरा एक दोस्त कह रहा था कि जब तमगा इम्तियाज़ मिल रहा था राहत फ़तेह अली ख़ान को, वो इसलिए मिला कि उसने दुनिया भर में बड़ा अच्छा गाना गाया। तो साथ साथ मौलाना तारक जमील साहब को इसलिए दिया गया कि वो इस मौसीकी की मजम्मत करते आ रहे हैं कि ये मौसीकी ना सुने। इस मुल्क में क्या नहीं हो रहा। ये बच्चा भी सितारा इम्तियाज़ का, तमगा इम्तियाज़ का ये मुस्तहिक बनता था, लेकिन इसको किसी ने नहीं बुलाया, कोई इसके पास नहीं गया। प्राइम मिनिस्टर ने इसको नहीं बुलाया। इसको, वो इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, उसको किसी ने बुलाना तो क्या, उसको किसी ने दाद देने के लिए लेटर भी नहीं भेजा, कोई वज़ीर उसके घर में नहीं गया। न जाने क्यों पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की हुकूमत इस कदर पस्ती का ज़वाल है। जैसे मैंने शुरू में कहा, इकबाल ने कहा वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर। हम जिन लोगों की हमने, मुझे शराज से कोई गिला नहीं है, शराज को और तरक्की दें, लेकिन यार इसका तो हक बनता है। ये तो कुछ करके आया है, इसकी तो अचीवमेंट है। इसने दुनिया के कारियों को, बच्चों को, हुफ़ाज़ कराम को बता दिया कि ये जो तबका बड़ा महरूमी का तबका नज़र आता है, क्या हमारे माशरे को सिर्फ मसाजिद की, मदारस की बुराइयां नज़र आती हैं? उनको बस यही नज़र आता है कि ये गलत हो गया मदरसे में, ये गलत हो गया मस्जिद में, इसको ये सज़ा दे दो, इसको ये सज़ा दे दो। और जो इतनी अच्छी अचीवमेंट करके आया है, कौन उसके साथ खड़ा है, कौन उसके व्लॉग कर रहा है, किसने उसको अपने घर में बुलाया है? सारे मर गए हैं व्लॉगर। क्या सारा काम रेटिंग का रह गया है कि हमारे फॉलोअर कम हो जाएंगे, हमारी लाइकिंग कम हो जाएगी? कुरान से मोहब्बत करने से, कुरान को दुनिया में रोश कर,
قرآن کی بنیاد پر ویسے تو یہ جس جگہ پہ بھی قرآن گیا ہے تو یہ اس نے عزتیں ہی بخشی ہیں. آپ لاہور کے سبیل حافظ صاحب کو دیکھ لیں, آپ ان کی عزتیں دیکھ لیں, ان کا قرآن کا سٹائل دیکھ لیں. کیا اس معاشرے میں پھر وہی ہے جیسے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قرب قیامت میں ناچنے والی گانے والیاں معزز ہو جائیں گی. کیا ایوارڈ سارے ان کو بنیں گے؟ مجھے کسی کی معزز ہونے پہ اعتراض نہیں ہے, کسی کے ایوارڈ ہونے پر اعتراض نہیں ہے, لیکن چونکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ قرب قیامت میں یہ بھی ہوگا کہ قوم کا بدترین آدمی تمہارا حکمران لگا دیا جائے گا. پھر یہی کہا کہ اعمالکم امالکم, جیسے تمہارے اعمال ہوں گے ویسے تمہارے حکمران ہوں گے. آج ہم روتے ہیں کہ ہمارے حکمران برے ہیں, وہ یہ فلانا چور ہے فلانا چور ہے. بھائی ہم خود چور ہیں. کیا ہمارا تاجر انصاف کر رہا ہے؟ ایک ریڑھی والا انصاف کر رہا ہے. وہ جس سے آپ سبزی لیتے ہیں, پھل لیتے ہیں, وہ دکھاتا کچھ ہے, پیسے پورے لیتا ہے, تولتا کچھ ہے, اور آپ کو ایک نیا شاپر تھما دیتا ہے. آپ کا پیٹرول ٹھیک ہے, آپ کے کھانے پینے کی چیزیں ٹھیک ہیں, آپ کو گھی ٹھیک مل رہا ہے, آپ کو چاول ٹھیک مل رہے ہیں, آپ کو آئل ٹھیک مل رہا ہے, آپ کو چینی ٹھیک مل رہی ہے, آپ کے آٹے میں ملاوٹ ہے, آپ کی بیکری میں ملاوٹ ہے, آپ کے دودھ میں ملاوٹ ہے, آپ کی دالوں میں, آپ کی مرچوں میں پھک توڑی ڈال کر, آپ کو بورا ڈال کر, برادہ ڈال کر آپ کو کھلایا جا رہا ہے. کیا ہمارے ملک کا تاجر انصاف کر رہا ہے؟ کیا وہ ایماندار ہے؟ جب وہ ایماندار نہیں ہے تو وہ پھر کیوں گلا کرتا ہے کہ ہمارے اوپر بیٹھا ہوا حکمران بڑا بد دیانت ہے؟ جتنے بڑے ہم چور ہوں گے اتنا بڑا چور پھر ہمیں اوپر سے بھی ملے گا. ہمیں یہ گلا شکوہ نہیں کرنا چاہیے. ہم نے علماء صلحاء جو اچھے کام کر رہے تھے ہم نے ان کی بھی مدد کرنا چھوڑ دی. ہم نے ایک مولوی کا پڑھ لیا کہ اس نے یہ غلط کیا تو ہم نے سب کو کہنا شروع کر دیا. اگر کوئی ایک فنکار غلطی کرتا ہے تو اس کی سزا آپ سارے فنکاروں کو دیتے ہیں. اگر کوئی ایک کرکٹر غلطی کرتا ہے تو اس کی سزا آپ سب کو دیتے ہیں. ایک حکمران غلطی کرتا ہے تو سب کو سزا دیتے ہیں. آپ کی گھر میں, آپ کی فیکٹری میں اگر گھر کا ملازم یا فیکٹری کا ملازم چوری کرتا ہے تو آپ سب کو نکال دیتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. جو اچھا کام کرتا ہے, ہمیں یہ اس رمضان کے مہینے میں تو اس بات کی قدر کرنی چاہیے تھی کہ ایک بچہ حافظ ابو بکر جس نے قرآن ایک ایسے, میں نے بتایا کہ ایک ایسے لہجے میں پڑھا کہ دنیا نے اس کو آج کے وقت کا قاری عبد الباسط قرار دے دیا. اور ہماری نوجوان نسل کو یہ بھی نہیں پتہ ہوگا کہ مصر کا سب سے دنیا کا خوبصورت قرآن پڑھنے والا قاری عبد الباسط کون تھا. کیونکہ ہماری جو سرچنگ ہے, ہم جو فائنڈ کرتے ہیں نیٹ پہ, جو چیزیں تلاش کرتے ہیں, اس میں کوئی قرآن والا نہیں ہے. اس میں سارے کوئی سنگر ہے, کسی کی بھی آئیڈیل. آج آپ اپنی یونیورسٹیوں کالجوں میں جا کے پوچھ لیں کہ آپ کی آئیڈیل کون ہے, آپ کو 2 سے 3 لوگ بتائیں گے. سیدہ فاطمہ ہے, خدیجہ ہے, عائشہ ہے. آپ کو زیادہ تر لوگ یہی بتائیں گے کہ میری فلاں فنکار ہے. آپ پوچھ لیں آپ کو مرد کون پسند ہے, آپ کو کوئی اسلام کا بڑا لیڈر آپ کو پسند نہیں ہوگا. لوگ آج بھی میرے رسول کے ہوتے ہوئے بھی آپ لوگوں سے پوچھ لیں ان کا ہیرو کون ہے, ان کا کوئی محمد بن قاسم ہیرو نہیں ہے. ان کے عمر, علی رضی اللہ تعالی, رضوان اللہ تعالیٰ مجمع حضرت ابو بکر, عثمان, حسن, حسین, ان کے یہ ہیرو رہی نہیں. ان کے ہیرو دیکھیں کون ہے. جب ہیرو یہ ہوں گے تو پھر رسوائی بھی ہمارا مقدر بنے گی. ہمیں آج بھی سبق سیکھنے کی, اپنے ہیرو بہتر کرنے کی ضرورت ہے جنہوں نے اسلام کے لیے قربانیاں دی. ہمیں آج بھی ان لوگوں کی قدر کرنے کی ضرورت ہے جن کی وجہ سے اس معاشرے پر رحم ہوتا ہے. یہ ہیں بنیادی طور پر اللہ کے ولی ابو بکر جیسے لوگ, اور ہم ان کی قدر نہیں کرتے. ہمارے لیے ہمارا آج بھی ہیرو شیراز ہے, ابو بکر نہیں ہے, کیونکہ ہم قرآن کو پڑھتے ہی نہیں ہیں. اور اگر ہم قرآن پڑھتے بھی ہیں تو ہم قرآن سمجھتے ہی نہیں ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے قرآن کیا کہہ رہا ہے. سن لیا بس, سن کے چلے گئے. ہم نے قرآن کو رکھا ہوا ہے اپنے دادا کو, چاچے کو, بابے کو, ماما کو بخشوانے کے لیے. وہ تو نور ہدایت تھا. ہاں, لقد جاءکم من اللہ نور رسول و کتاب مبین. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے وہ نور ہدایت ہے, کیا کرنے والا ہے. یہی وجہ ہے پھر ہمارا ہیرو شیراز بنتا ہے ابو بکر.